अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फलक शेख और आप देख रहे हैं वज़ाइफ से मौइज़ात। हमारे साथ मौजूद हैं सैयद मुसव्वर अली ज़ंजानी साहब। आपको पता है एस्ट्रोलॉजिकल रीडिंग भी देते हैं हमें और वज़ाइफ वज़ाइफ भी बताते हैं कि वज़ाइफ से मौइज़ात है। आप लोगों के ज़ोडिक हों या आप लोगों के जो भी मैटर्स होते हैं पर्सनल, उसके ऊपर भी बड़ी ज़बरदस्त सर की नज़र होती है। और नाज़रीन, ये जो स्क्रीन पे नंबर चल रहा है, आप लोग राब्ता करके तो परफ्यूम भी सर का मंगवा सकते हैं और साथ ही साथ अपना पर्सनल कैलकुलेशन भी सर से ले सकते हैं अपने हवाले से। आज का जो मौजू है, 2025 ख़त्म होते होते किन की फाइनेंशियली मामलात में बेहतरी होगी, कौन लोग अपना घर बना लेंगे, कौन लोग ऐसे हैं जो गाड़ी के लिए कोशिश कर रहे थे तो उनको गाड़ी मिल सकती है, क्योंकि 2025 जाते जाते प्लैनेट्स की पोजीशन ऐसी क्या है, क्या वाकई ऐसा है या नहीं है। और प्रॉपर्टी के हवाले से बहुत से लोग डिस्टर्ब थे कि जी प्रॉपर्टी का वो रेट नहीं लग रहा या हम लैंड जो है वो उस तरह से परचेज नहीं कर पा रहे, तो क्या इस टाइम पे लैंड लेना बेहतर है। और ये भी पूछेंगे सर से कि ये प्लैनेट की पोजीशन में है कि हम ले सकते हैं, और अग वजीफ़ा भी पूछेंगे सर से कि इसका कोई वजीफ़ा भी बताएं। और जो लोग रेंट पे थे, कर्जों में थे, उनके वाले से भी हम सर से पूछेंगे कि कर्ज किस किस के उतर रहे हैं, और घर के मामला जो किराए में तब्दील करना चाहते हैं, किराए वाले लोग किराया वाला घर तब्दील करना चाहते हैं, क्या वो उनका लिए नवंबर दिसंबर ठीक रहेगा। आइए जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सर कैसे हैं आप? अल्लाह कर फलक आप ठीक हैं, खैरियत ज़बरदस्त से? सर। सर अब मैंने ज़रा थोड़ा सा ना लोगों को इंट्रो में बताया है, अब बिल्कुल, आपने इसको पूरा करना है कि जो जो ज़ोडिक हैं जिनके लिए टाइम अच्छा है प्रॉपर्टी के वाले से। और ये भी कहा बिल्कुल। जा रहा था कि प्रॉपर्टी ना लो, हर कोई यही बात कर रहा है, प्रॉपर्टी का काम नहीं चल रहा, प्रॉपर्टी डेड हो गई है। इस पर भी ज़रा रोशनी डालें। बिल्कुल फलक, इसमें हम देखें तो ये जो हमारे पास मंथ ऑफ अक्टूबर और नवंबर है, ये 2 महीने ऐसे हैं कि जिसमें कुछ ऐसी मखसूस प्लानिटरी पोज़ीशंस बन रही हैं, जिसमें स्पेशली तौर के ऊपर बिलख़ुसूस अक्टूबर तो ऑलमोस्ट ख़त्म होने के करीब है। लेकिन नवंबर का महीना आना और नवंबर के महीने का जाना, ये बहुत सारे ऐसे ज़ोडिक साइन्स की ज़िंदगी में खुशकिस्मती के दर खोलेगा कि जो अपनी ज़िंदगी में ज़ाती प्रॉपर्टी या घर बनाना चाह रहे हैं, जो अपनी ज़िंदगी में शादी करना चाह रहे हैं, जो अपनी ज़िंदगी में मोहब्बत को शादी के ऊपर लेके जाना चाहते हैं, जो अपनी ज़िंदगी में औलाद की नेमत के मुंतज़र हैं, जो अपनी ज़िंदगी में पैसे के लिए किसी तौर के ऊपर अपनी आसूदगी लेके आने के लिए कोशिशें कर रहे हैं, या वो अफ़राद जो अपनी ज़िंदगी में किसी न किसी तौर के ऊपर रूहानी सफ़र या रूहानी सफ़र के एतबार से काविशें कर रहे हैं। तो इस एतबार से मखसूस ऐसे ज़ोडिक साइन्स हैं कि जिनकी ज़िंदगी में बेशुमार बरकतें जो है मंथ ऑफ नवंबर के इख्तिताम होने से पहले-पहले आ चुकी होंगी। क्योंकि मंथ ऑफ नवंबर में बहुत ही खूबसूरत प्लानिटरी कॉम्बिनेशंस बनेंगी और जो कि बिलख़ुसूस मिड ऑफ नवंबर के बाद से जारी होना शुरू होंगी, जिसमें मोहब्बत के बहुत अच्छे योग लग रहे हैं, जिसमें पैसा ख़रीदने के, पैसा बनाने के, लॉटरी ख़रीदने के बहुत खूबसूरत योग बन रहे हैं कि लोग अगर लॉटरी टिकट्स ख़रीद रहे हैं, गोल्ड ख़रीद रहे हैं, सिल्वर ख़रीद रहे हैं, या किसी ऐसी चीज़ में इन्वेस्ट कर रहे हैं, जैसे आप फॉरेक्स में इन्वेस्ट करते हैं, आप क्रिप्टो में इन्वेस्ट करते हैं, या आप स्टॉक में इन्वेस्ट करते हैं, तो मंथ ऑफ नवंबर में इस तरह की इन्वेस्टमेंट्स भी निस्बतन बहुत सारे लोगों को फ़ायदा पहुँचाएँगी। अब इसमें सबसे पहले ज़ोडिक साइन की बात करें तो वो बनता है एरीज़ बुर्ज हमल। एरीज। एरीज़ वाले अफ़राद को देखा जाए तो ये अपनी ज़िंदगी में ज़ाती प्रॉपर्टी का हसूल कोशिश या ख्वाहिश रखते हैं तो यकीनी तौर के ऊपर बना लेंगे। अगर प्लॉट है, घर बनाना चाह रहे थे, तो कोशिश करने से वो बना लेंगे। इसके बाद देखा जाए तो एरीज़ वाले एक ऐसे अफ़राद हैं जो कि कोई ऐसी बिज़नेस या इन्वेस्टमेंट्स लिंक्ड करते हैं जो कि ज़मीन से है, ज़राअत से है, एग्रीकल्चर से है, या कोई ऐसा बिज़नेस है जो कि व्हीकल की सेल परचेज़ है, या ऐसी इन्वेस्टमेंट्स हैं जो कि किसी भी तौर के ऊपर ज़राअत में हैं या फ्रूट से रिलेटेड या वेजिटेबल से रिलेटेड हैं। तो इस तरह की इन्वेस्टमेंट्स भी एरीज़ वालों की ज़िंदगी में खुशबख्ती, रूहानियत, बरकत और माली तौर के ऊपर वसअतें लेके आएगा। इसके साथ एरीज़ वालों की ज़िंदगी में देखा जाए तो ये अपनी ज़िंदगी में इस तरह का भी बिज़नेस अगर कर रहे हैं जो कि इम्पोर्ट एक्सपोर्ट का है, किसी भी फ़ील्ड में, स्पेशली बिलख़ुसूस फ्रूट्स या वेजिटेबल्स में। आप बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं जो कि ट्रेड कर रहे होते हैं, एक शहर से दूसरे शहर या एक मुल्क से दूसरे मुल्क में। तो एरीज़ अगर उनका ज़ोडिक साइन है तो ये 2 महीने उनकी ज़िंदगी में इंशाल्लाह माली तौर के ऊपर राहतें, आसूदगियाँ, बरकतें और फ़वाइद लेके आएगा। ठीक है। अब इसमें अगले ज़ोडिक साइन की बात की जाए तो नेक्स्ट ज़ोडिक साइन बनता है इन्हीं 2 महीनों में पैसा बनाना और समेटना, जिसके मुकद्दर में लिख चुका है, वो आता है जेमिनी बुर्ज जोज़ा। जमनाई। जेमिनी वालों को देखा जाए तो इनकी ज़िंदगी में अल्लाह ताला इनको इस तरह बरकत से नवाजता हुआ नज़र आएगा कि ये किसी भी लेवल के ऊपर अगर काम कर रहे हैं, जॉब कर रहे हैं, बिज़नेस कर रहे हैं, तो इनको माली तौर के ऊपर स्टेबिलिटी और स्ट्रेंथ मिलना शुरू होगी। जेमिनी वाले जो लोग हैं ये अपनी ज़िंदगी में कोई ऐसा ख्वाहिश रखते हैं जो कि किसी भी तौर के ऊपर प्रॉपर्टी के ख़रीदने की है, प्रॉपर्टी के बनाने की है, घर की तमीर की है, घर को डेकोरेट करने की है, घर की तज़ीन व आराइश करने की है, तो ये इस एतबार से भी ज़िंदगी में कामयाब होंगे। ठीक है। फिर उसके बाद हम अगर देखें
ایسے جمنائے افراد جو کہ کسی بھی طور کے اوپر اپنی محبت کو شادی پہ لے کے جانا چاہ رہے ہیں، یا پھر ایسے جمنائے افراد جو کہ کسی بھی طور کے اوپر بہت زیادہ اپنی قسمت کو آزماتے رہتے ہیں بار بار انعام یا لاٹری ٹکٹس خرید کے، اور ان کو کسی بھی طور کے اوپر فائدہ نہیں مل رہا. تو منتھ آف نومبر ان کی زندگی میں ایسا مہینہ ہے کہ اگر ان کا زوڈک سائن جمنائے ہے اور وہ اپنی زندگی میں انعام کے اوپر، لاٹری کے اوپر اپنی قسمت کو آزما رہے ہیں، تو ان کو زندگی میں لازمی طور پہ انشاءاللہ کامیابی ملے گی. ہمیں بھی ملے گی. تو یہ ہمارے پاس آتا ہے دوسرا زوڈک سائن، ایریز جمنائے. تیسرے زوڈک سائن کی بات کی جائے تو تیسرا جو زوڈک سائن بنتا ہے جو اپنی زندگی میں خواب اپنے پورے کر سکتا ہے، اپنی زندگی میں دلی مرادیں پوری کر سکتا ہے، وہ بھی آ جاتا ہے لبرا برج میزان. لبرنس ایک ایسا زوڈک سائن ہے جو اپنی زندگی میں ذہنی طور کے اوپر کشادگی اور راحت کی طرف آئے گا، اور اپنی زندگی میں اپنے ایسے خوابوں کو جو کہ کسی بھی طور کے اوپر اس کے ذاتی گھر کا خواب ہو، ذاتی پراپرٹی کا خواب ہو، یا ان کی زندگی میں کوئی ایسے خواب ہیں کہ کسی بھی طور کے اوپر انہوں نے اپنی شادی کی طرف چیزوں کو لے کے جانا ہے، محبت کو حاصل کرنے کی طرف چیزوں کو لے کے جانا ہے، یا پسند کے اظہار کی طرف چیزوں کو لے کے جانا ہے، تو لبرنس افراد اپنی زندگی میں کسی نہ کسی طور کے اوپر اس کامیابی سے ہمکنار ہوں گے. پھر لبرنس زوڈک سائن ایک ایسا زوڈک سائن ہے کہ ان کی زندگی میں ان کا کانفیڈنس لیول جو ہے وہ بہت زیادہ گین کرے گا. ان کی زندگی میں ان کو ہجرت کرنا جو ہے وہ فائدہ پہنچائے گا. یہ ایک شہر سے دوسرے شہر اگر ٹریول کر رہے ہیں، ایک شہر سے دوسرے شہر اگر مائگریٹ کر رہے ہیں، شفٹنگ کر رہے ہیں، یا جاب اپلائی کر رہے ہیں، تو تب بھی ان کی زندگی میں اللہ تعالیٰ ان کو ملازمتی طور کے اوپر چیزیں بھی انشاءاللہ فوائد کی طرف لے کر جائے گا. تو یہ ہمارے پاس ہے تیسرا زوڈک سائن جو کہ پیسہ، انعام، لاٹری، ہجرت اور تجارت اور یا ملازمت میں تبدیلی کے اعتبار سے انشاءاللہ فائنینشلی طور پر اسٹیبلٹی کی طرف آئے گا. اب اس میں چوتھے زوڈک سائن کی طرف دیکھا جائے تو چوتھا جو زوڈک سائن بنتا ہے وہ ہے پائسس برج حوت. پائسس والوں کو دیکھا جائے تو ان کی زندگی میں اللہ تعالیٰ کہیں نہ کہیں سے غیبی طور کے اوپر مالی مدد ان کو فراہم کرتا ہوا نظر آتا ہے. پائسس والوں کو دیکھا جائے تو ان کی زندگی میں ان کے خوابوں کا ستارہ ان کے ذہن کے گھر میں ہے، اور ان کے ذہن کا ستارہ جو ہے وہ ان کے لیے ان کے مول ترکون کے گھر میں، مقدر کے گھر میں اچھی پوزیشن پہ ہے، جہاں سے وہ بہت اچھی نظر سے، ساتویں نظر سے ان کے حصول مراد، ان کی خواہشات، ان کے سوشل سرکل اور کہیں نہ کہیں پہ ان کی ایسی درینہ خواہشات کو پورا کرے گا جو کہ ان کے طویل عرصہ سے صرف ذہن میں چل رہی ہیں لیکن وہ پوری نہیں ہو پا رہی. چاہے وہ پیسہ بنانے کی ہوں، چاہے وہ گھر بنانے کی ہوں، چاہے وہ زندگی میں کوئی مخلص لوگوں کی ہو، چاہے وہ روحانی سفر کی ہوں، چاہے وہ کسی بھی طور کے اوپر اپنی سواری کو اپ گریڈ کرنے کی ہو یا سواری خریدنے کی ہوں. تو یہ چار ایک ایسے زوڈک سائنز ہیں جو کہ مالی طور پہ، گھر کی خوشحالی کے لحاظ سے، گھر کی تعمیر، گھر کی خرید و فروخت، یا اس طرح کے کاروبار یا بزنسز جو کہ زمین، زراعت، ایگریکلچر یا اجناس یا اسپیشلی طور کے اوپر جو میرے پاس زوڈک سائن آتا ہے جس میں نے آپ کو لبرا بتایا ہے، ہجرت کے اعتبار سے کہ ایک شہر سے دوسرے شہر ٹریول کرنا ان کی زندگی میں ان کے مقدر کے نصیب کو بدلے گا منتھ آف نومبر میں. یہ جب بھی ٹریول کریں گے یا جب بھی شفٹنگ کریں گے تو ان کی زندگی میں نصیب ان کا ٹوٹلی طور کے اوپر چینج ہو جائے گا. تو یہ چار ایسے زوڈک سائنس ہیں جو کہ ان 2 مہینوں میں ہر لحاظ سے خوش قسمتی، مقدر، برکت اور پیسے وائز چیزیں انشاءاللہ سمیٹیں گے. زبردست. اب مین آپ کا جو سوال تھا کہ پراپرٹی جو ہے، جیسا کہ بات کی جا رہی ہے کہ پراپرٹی سٹک ہے، رکی ہے، اس میں انویسٹ کرنا چاہیے نہیں کرنا چاہیے، خریدنی چاہیے نہیں خریدنی چاہیے. جوپیٹر جو ہے یہ بیسکلی اپنے شرفی پوزیشن پہ موجود ہے، اور یہ موجود ہے اگر ہم نیچرل زائچہ دیکھیں جو کہ ایک فطرتی زائچہ ہے، اس کے زائچے کے چوتھے گھر میں، اور چوتھا جو گھر ہوتا ہے یہ وطد الارض کو ریلیٹ کرتا ہے. وطد الارض کا مطلب یا بیت الارض کا مطلب کہ جو زمین یا جو کہ آپ کی ارتھ کو ریلیٹ کرتا ہے. تو اس اعتبار سے جوپیٹر کا یہاں پہ آنا اور یہاں سے ساتویں نظر سے کیپریکون کو دیکھنا، اور کیپریکون کا اپنا جو عنصر ہے، جو اپنا ایلیمنٹ ہے، وہ خاکی برج ہے، زمین کے ساتھ جڑا ہے. تو اس اعتبار سے یہ چیز ریلیٹ کرتا ہے کہ 2025 کا نومبر اور دسمبر یہ 2 مہینے ایسے ہوں گے کہ پراپرٹی کے اعتبار سے جو لوگ انویسٹ یا بزنس کر رہے ہیں ان کو کہیں نہ کہیں پہ انشاءاللہ فائدہ اور بلیسنگ ضرور ملے گی. ٹھیک ہے سر بڑا زبردست آپ نے یہاں پہ گائیڈ کیا. اچھا اس میں رینٹ والے لوگ بھی ہیں جو تبدیل کرنا چاہ رہے ہیں؟ بالکل، اس میں جو لوگ رینٹ پہ رہ رہے ہیں، اگر وہ کسی چھوٹے گھر میں ہیں اور کسی بڑے گھر میں جانا چاہ رہے ہیں وہ بھی تبدیل کرتے ہوئے نظر آئیں گے. اور جو رینٹ پہ ہیں اور وہ اپنے ذاتی گھر کی طرف جانا چاہ رہے ہیں تو وہ افراد بھی کوشش کریں گے، اور انہی زوڈک سائن سے اگر اس کا تعلق ہے تو ان کو بھی اللہ تعالیٰ اسباب مہیا کرے گا کہ وہ اپنی ذاتی پراپرٹی لے لیں. ذاتی پراپرٹی لے لیں. سر بہت شکریہ آپ کا. بڑا اچھا یہاں پہ سید مصور علی زنجانی صاحب ہمیں گائیڈ بھی کرتے ہیں اور بتاتے بھی ہیں. تو ناظرین اپنا فیڈ بیک ہمیں ضرور دیجیے گا. یہ 2 مہینے بہت امپورٹنٹ ہے، نومبر اور دسمبر ٹائم اچھا ہے جن کا ان کو بتا دیا. باقی جو لوگ پراپرٹی اگر لینا چاہتے ہیں پھر بھی، لیکن میں یہ ضرور کہوں گا نمبر اسکرین پہ ہے، سر سے مشورہ کریں، اپنے سٹارز کے والے سے پوچھ لیں
پھر پراپرٹی بے شک آپ ضرور لے لیں. اپنا خیال رکھیں, ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. اللہ حافظ.